अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी की इलाकाई खबरों के साथ मैं हूँ अरूज फखर। आपको बताएं, जमीयत उलमा इस्लाम खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस का काफिला लाहौर मीनार पाकिस्तान के लिए सजावल से रवाना। खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्लोर जोबरी कॉन्फ्रेंस का काफिला मौलाना गुलाम हुसैन मेमन, मौलाना हसन कासमी की क़ियादत में लाहौर के लिए निकल गया। काफिले में सजावल ज़िले के मुख्तलिफ शहरों मीरपुर, वठोर, चौहर, जमाली जाति से जमीयत उलमा इस्लाम के कारकुनों से कसीर तादाद में शिरकत की। लाहौर मीनार पाकिस्तान में होने वाले खत्म नबूवत जोबली कॉन्फ्रेंस जमीयत उलमा इस्लाम के अमीर मौलाना फजल रहमान समेत उलमा कराम खिताब करेंगे। सन 1974 में असम्बली में कादियानों को काफिर करार देने वाली करारदाद पेश की गई थी। कादियानों को काफिर करार दिया गया था, जिसको 50 साल मुकम्मल हो गए। और आपको बताएं, शेखुपुरा यौम दिफा पाकिस्तान के मौका पर जिले कौंसिल में सेमिनार का इनेकाद किया गया। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान वार्थ की सेमिनार में बतौर मेहमान खसूसी शिरकत ADC जनरल, CEO एजुकेशन, CEO जिला कौंसिल और दीगर जिले अफसरान और मुलाजमीन समेत तलबा और तलबात और शहरियों की कसीर तादाद में शिरकत। मजीद तफसीलात क्या हैं, जानते हैं हमारे नुमाइंदे मलिक मोहम्मद आसिफ से। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्थ का सेमिनार से खिताब करते हुए कहना था कि आज वतन अजीज की जोग्राफिया और नजरियाती सरहदों के दिफा के लिए बानी पाकिस्तान के फरमुदात के मुताबिक मेहनत, लगन, फर्ज शनासी से काम करना होगा। आज के दिन हमारी बहादुर मसला फाज ने दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खाक में मिलाया था। 6 सितंबर 1965 को बहादुर मसला फाज ने नापाक दुश्मन के दांत खट्टे कर दिए थे। यौम दिफा पाकिस्तान इंतहाई अहमियत का हामिल दिन है। जज्बा शहादत हमारे ईमान का हिस्सा है। 6 सितंबर को जवानों ने तारीख रकम की। अफवाज पाकिस्तान जज्बा ईमानी से सरशार है। शोहदा के लवाहिकीन को सलाम पेश करते हैं। हम अपने शोहदा के खून को कभी नहीं भूलेंगे। 6 सितंबर को पाकिस्तान फौज के जवानों और कौम ने महाज के मकाम पर भारतीय फौज का कब्रिस्तान बना दिया था। सेमिनार के इख्तिताम पर यौम दिफा के हवाले से आगाही रैली भी निकाली गई। रैली के शुरका ने कौमी परचम उठाकर पाकिस्तान जिंदाबाद, अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। और रोहिला नवाली में बढ़ती हुई महंगाई ने अवाम का जीना मुहाल कर दिया। चीनी, गोश्त, सब्जियों और खाने पीने की चीज़ों में दुकानदारों ने खुद ही इजाफा कर दिया है। रोहिला नवाली प्राइस कंट्रोल कमेटी और जिले इंतजामिया की खामोशी बाइस तशवीश है। अवामी हलकों ने आला हुकाम से अपील की है कि गिरां फरोशी का नोटिस लेते हुए इनके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाए। प्राइस कंट्रोल कमेटी और इंतजामिया की जानिब से दूध, दही, गोश्त और दीगर चीज़ों के मुकर्रर करदा नरखों को दुकानदार ने हवा में उड़ाते हुए मनमाने दाम वसूल किए जा रहे हैं और शहरियों पर इंतजामिया की रट न होने की वजह से इनको दोनों हाथों से लूटा जा रहा है। महंगाई में जानबूझकर खुद साख्ता इजाफा करके अरसा हयात तंग कर दिया है। अवामी हलकों ने मुजफ्फरनगर प्राइस कंट्रोल कमेटी और इलाकाई मजिस्ट्रेट से अपील की है कि इसका नोटिस लेते हुए गिरां फरोशों के खिलाफ कार्रवाई करके अवाम को रिलीफ दिया जाए ताकि कानून के तकाजे पूरे हो सकें। और आपको बताएं, तहसील चुनिया के इलाका थाना छांगा मांगा पुलिस का जराइम पेश अफराद के खिलाफ ऑपरेशन जारी। अदील मसीह डकैत गैंग के 3 अरकान गिरफ्तार, नाजायज असला और माल मसरूका बरामद। तहसील चुनिया के इलाका थाना छांगा मांगा SHO असलम भट्टी का अपनी टीम के हमरा जराइम पेश अफराद के खिलाफ ऑपरेशन जारी। राहजानी डकैती की वारदातों पर कंट्रोल करने के लिए टीमें तश्कील दे दी गई। SHO थाना छंगा मांगा ने अपनी टीम के हमरा नफरी के साथ कार्रवाई करके अदील मसीह डकैत गैंग के 3 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान के कब्जा से दो अदद मोटरसाइकिल, 4 लाख रुपए नकदी, मोबाइल फोन्स और नाजायज असला बरामद करके मुकदमा दर्ज करते हुए कार्रवाई का आगाज कर दिया। मुलजिमान ने दौरान तफ्तीश 9 से ज्यादा वारदातों का इंकशाफ किया है। और थाना वाना के इलाके में एक खातून कत्ल। इब्तदाई इतलात के मुताबिक ननका अड्डा इलाका थाना वाना में घरेलू झगड़े पर रानी बीबी जोजा अब्दुल्ला कौम सियाल सिकना चक बहादरी वाला को करीब रिश्तेदारों ने तेज धार आले के वार से कत्ल कर दिया। इतला वकुआ पाकर सीनियर पुलिस अफसरान और थाना भवाना पुलिस मौका पर पहुंच गई। हस्बे ज़ाब्ता कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। खातून की लाश को पोस्टमार्टम के लिए तहसील हेडक्वार्टर भवाना मुंतकिल कर दिया गया।
اور تحصیل جامپور میں رود کوہی کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں سماجی تنظیم کی جانب سے فری میڈیکل کیمپ 688 سے زائد مریضوں جن میں خواتین اور بچوں کا مفت علاج کیا گیا، ادویات فراہم کی۔ سماجی تنظیم شیف انٹرنیشنل اور PPAF کی جانب سے سیلاب زدہ علاقوں بستی امدانی، بستی چوگیانی کے علاقے میں فری میڈیکل کیمپ لگایا گیا۔ سینئر میڈیکل آفیسر ڈاکٹر عالمگیر خان، ڈاکٹر سید حمید، تحمیم لیڈی ڈاکٹر سمینہ منظور نے مریضوں کا فری چیک اپ کیا اور مفت ادویات فراہم کی۔ شیف انٹرنیشنل راجن پور سے پروجیکٹ آفیسر ممتاز خان، کوآرڈینیٹر معاذ اصغر کے مطابق میڈیکل کیمپ میں 680 سے زائد سیلاب سے متاثرہ مرد، خواتین اور بچوں کو افراد میں اسکن الرجی، ڈائریا اور ملیریا بخار کی معیار پاور سرٹیفائیڈ ادویات فراہم کی گئی اور اسکریننگ بھی کی گئی۔ اور آپ کو بتائیں تحصیل جتوئی اور تحصیل جلال پور پیروالا کے عین وسط میں گزرنے والا دریائے چناب نے موزوں رپری میں تباہی مچا دی۔ شدید کٹاؤ کی وجہ سے سینکڑوں ایکڑ رقبہ، کھڑی فصلوں سمیت دریا برباد ہو چکی ہیں۔ 2 سال کے کٹاؤ کی وجہ سے درجنوں گھر دریا کی نظر ہو چکے ہیں۔ مظاہرین نے احتجاج کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے سپر بند کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر سپر بند نہ بنا تو مزید سینکڑوں افراد بے گھر ہو جائیں گے۔ اور خوشاب نہ رکنے والا بارشوں کا سلسلہ جاری، نالے کی صفائی نہ ہونے کی وجہ سے محلہ رونق پورہ قاسم پورہ میں نالے کا پانی لوگوں کے گھروں میں داخل ہو گیا۔ لوگوں کو مشکلات کا سامنا۔ اس وقت ہمارے نمائندے عمر خان وہاں پر موجود ہیں۔ جی عمر خان، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی شکریہ۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے ملک بھر میں بارشوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، تو اس وقت میں موجود ہوں خوشاب کا محلہ ہے قاسم پورہ۔ یہاں پر ہر سال پانی داخل ہو جاتا ہے اور غریب عوام کے ساتھ بہت ظلم اور زیادتی ہے۔ یہ محکمہ نہار اور بلدیہ خوشاب کی طرف سے جو پانی کا بہاؤ ہے، اس کو صفائی جو نہر ہوتی ہے نا، اس کو صفائی کرنے سے وہ پانی کم ہو جاتا ہے، لیکن یہاں پر صفائی نہیں کی جاتی، جس کی وجہ سے جو بارشوں کا پانی ہے وہ لوگوں کے گھروں میں داخل ہو جاتا ہے۔ ہمارے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں جن کے گھروں میں پانی داخل ہو چکا ہے۔ مزید ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ کیا معاملات ہیں۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ آپ کو جیسے پتہ ہے کہ یہ تو ہر سال کا یہی مسئلہ ہے ہمارا، ہر سال ہمارے ساتھ یہی ہوتا ہے۔ پانی آتا ہے 20-20 25-25 دن کھڑا رہتا ہے، بچے اسکول نہیں جا پاتے، طرح طرح کی بیماریاں لگ رہی ہیں، لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، نہ کوئی MLA پوچھتا ہے، نہ کوئی MPA پوچھتا ہے، نہ کوئی بلدیہ والے پوچھتے ہیں، نہ نالوں کی صفائی ہے، کسی چیز کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ ہم گورنمنٹ اداروں سے ہاتھ جوڑ کر اپیل کرتے ہیں کہ خدارا ہمارا کچھ کیا جائے، ہمارے حال پر رحم کیا جائے، ہمیں جینے کا حق دیا جائے۔ کیوں نہیں یہ دیتے کہ ہمیں جینے کا حق؟ ہم کیا مر جائیں؟ ان لوگوں کے گھروں میں پانی جائے نا جس طرح ہمارے گھروں میں، تو ان کو پتہ لگے کہ پانی ہے کیا چیز۔ ہم لوگ جی رہے ہیں، وہ لوگ نہیں جی رہے۔ وہ تو آتے ہیں، آگے چکر لگایا، ہاں جی کیا حال ہے جی، ٹھیک ہے جی، تو نام کیا ہے، فلان ہے، یہ ہے وہ ہے، اور وہ گئے۔ ہم لوگ کہاں جائیں؟ ہمارا بھی تو فنڈ بھی جاری کیا جاتا ہے جو لوگوں کے گھروں میں فنڈ ہمیں زندگی میں نقصان ہوتے ہیں، ان کا جو پیچھے لگایا جاتا ہے نقصان، وہ جو ہوتا ہے عوام کا۔ یہاں پہ کوئی ایسا آدمی نہیں آیا کچھ بھی نہیں، آج تک ایسا نہیں ہوا۔ پانی تو ہر سال یہاں پہ آتا ہے، کچھ بھی نہیں، یہاں تک کہ ہمارے بچے گھروں میں بھوکے بیٹھے ہیں، پیاسے بیٹھے، پانی پینے تک کا نہیں ہے، کھانا تو بڑی دور کی بات۔ یہ لوگ نہیں پوچھتے بھائی۔ کیا آپ کہیں گے؟ بڑھے بڑے ہیں جی، اتنا بھی نہیں بھائی، اسی روٹی تو کھا لگی، ساڈے تو نکے نکے بچے سارا سامان اڑ گیا جی، اسی تو پینج ہوئے بدے ہیں بھائی، بیا نہیں ہوئے بدے ہیں۔ یہ پانی کب داخل ہوا؟ ہو گیا مہینہ آندھا تو چلو آندھا بات تو۔ جی آپ کیا کہیں گے بھائی؟ جی سر، ہمارے ادھر پانی آتا ہے، ٹھیک ہے، تو پانی ادھر آتا ہے، سب لوگوں کو پتہ ہے ادھر پانی آتا ہے، ہر قسم کے آدمی کو پتہ ہے اس محلے میں پانی آتا ہے، مگر ہمارے ادھر غریب آدمیوں کو کوئی آگے کوئی فنڈ نہیں دیتا، کوئی کچھ نہیں دیتا، ٹھیک ہے۔ جو MPA ہے، جو بھی آتے ہیں ادھر آ کے پوچھ کے چلے جاتے ہیں، چلے جا کے بعد اس کے بعد جا کے ان کے نام وغیرہ پوچھ کے چلے جائیں گے، جو کچھ بھی دیں گے کسی اور آدمی کو دے دیں گے، بعد دے دیں گے۔ تو اس محلے میں کوئی کسی طرح کا راشن پانی اور امداد نہیں آتا، تو برائے مہربانی یعنی کہ NGO کی طرف سے یا فلاحی ادارے یہاں پہ موجود ہیں، کسی سیاسی کی طرف سے کسی بھی گھر میں کوئی کھانا پہنچایا گیا؟ کوئی کھانا نہیں آتا، سارے کوئی کھانا نہیں آتا، کوئی آدمی نہیں دے کے پینے کا جاتا پانی نہیں آتا، ٹھیک کھانا ہے۔ تو بڑا دور۔ ادھر جب پانی بھی آتا ہے تو لائٹ بھی بند ہو جاتی ہے، اور جو دیہڑی دار آدمی ہے وہ بھی گھر میں رہ جاتا ہے، ٹھیک ہے، بچے اسکول نہیں جاتے، دیہڑی دار آدمی گھر رہ جاتا ہے،
उसके बावजूद इधर आदमी कोई आके पूछता नहीं है। ये बताओ हम किधर जाएं? यानी कि यहाँ की आवाम रात जो खाने के बगैर बसर किया है, किसी शख्स ने अभी किसी तक कुछ शख्स भी ने कोई अभी तक किसी ने आके नहीं पूछा भी यार आप लोग कैसे हो, आप लोगों को कुछ चाहिए या ना चाहिए। गरीब आदमी को इधर आके कोई आदमी पूछता नहीं है। ये नाज़रीन आपने सुना, इन मुतासरीन का यही कहना है कि हमारे साथ हर साल जुल्म और ज़्यादती होती है। कोई भी सियासी, कोई भी NGO, कोई भी फलाई इदारे जो मौजूद हैं, हमसे ये नहीं पूछते कि आपके साथ क्या हुआ है। कैमरामैन टीम के साथ उमर खान, A1 न्यूज़, खुशाब जी। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए A1 TV।